कश्मीर एग्जामिनर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका मेजबान शहजाद नाइक। मेरे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं एमएलए अनंतनाग वेस्ट अब्दुल मजीद लारमी साहब। कल जिस तरह से आप जानते हैं कि फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण ने जो है वो बजट पेश किया, जिसमें जम्मू कश्मीर के लिए 41,000 करोड़ जो है वो जम्मू कश्मीर के लिए दिया गया। वहीं अगर हम बात करें लद्दाख के लिए तो 46,000 करोड़। मेरे साथ मजीद लारमी साहब है। मजीद साहब, आप मुझे बताइए कि जम्मू कश्मीर के लिए 41,000 करोड़ और लद्दाख के लिए 46,000 करोड़, किस तरह से देखते हैं आप इस बजट को? देखो, इस बजट को तो हम जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि एक स्पेशल पैकेज मिलेगा जम्मू कश्मीर के लिए, क्योंकि ये आज मुझे लगता है कि जब से यहाँ पे मिलिटेंसी आ गई 30-35 साल से ये हमारी स्टेट जो है जम्मू कश्मीर स्टेट, तो मैं अभी भी मानता हूँ कि यहाँ पे लोग सफ़र कर रहे थे कि हर एक मामले में यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हो पा रही थी, सारा यहाँ पे तहस नहस हुआ था। तो आज हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आज हमें स्पेशल पैकेज मिलेगा, मगर मुझे लगता है कि जो 41,000 करोड़ का यहाँ पे ग्रांट्स यहाँ पे मिले हैं, बजट में प्रोविजन रखा है, तो जम्मू कश्मीर के लिए बहुत कम है। क्योंकि इससे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि लद्दाख तो एक छोटा सा आपको 2 डिस्ट्रिक्टों पर है, तो आप जम्मू कश्मीर का देखिए, पंजाब से लेकर वहाँ पे उड़ी तक, उड़ी से लेकर कुपवारा, कितना बड़ा एरिया है यहाँ पे, कितने लोग हैं यहाँ पे। आबादी के तनासुब से अगर देखा जाए तो ये हमारे साथ, मुझे लगता है कि ये मेरी ज़ाती राय है, नाइंसाफ़ी है। हम और एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अभी बजट सेशन चल रहा है, तो इसमें ये और कुछ करेंगे, क्योंकि अभी बजट पास नहीं हुआ, ये एक प्रपोजल है। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि ये जो निर्मला सीतारमण साहिबा है, जो हमारी यहाँ पे फाइनेंस मिनिस्टर है, और ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब है, तो इस पे गौर करेंगे कि जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए, जम्मू कश्मीर में जो बेरोज़गारी है, जम्मू कश्मीर में जो महंगाई है, यहाँ पे सारा कुछ ख़त्म हुआ है, यहाँ पे कुछ है ही नहीं, कहीं कोई डेवलपमेंट अगर देखा जाए तो वो है ही नहीं यहाँ पे सही मायनों में। यहाँ पे अगर 2015 से हम देखेंगे, 14 से देखेंगे, बीजेपी और पीडीपी की सरकार थी, उसके बाद एलजी सरकार आ गई, तो लोगों को बहुत ये यहाँ पे, क्योंकि आज इलेक्टेड गवर्नमेंट है उमर अब्दुल्ला साहब की सरबराही में, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस चुनी हुई सरकार के, क्योंकि 90 एमएलएज है हमारे, मतलब टोटल। लेकिन मजीद साहब, आपकी ही पार्टी के कुछ लीडर्स ने जो है इस बजट की तारीफ की, जिसमें सलमान सागर है, जिसमें तनवीर सादिक साहब है, वो कह रहे हैं बहुत अच्छा बजट है। मे भी मतलब कुछ है, मैं मानता हूँ कि ये मैंने बोला पहले ही, ज़ाती राय है कि जो हम बजट नहीं है एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो नहीं। हाँ, कुछ है उसमें प्रोविजन है, कुछ जो मतलब बिल्कुल अच्छे है, यहाँ पे कुछ प्रपोजल जो रखे हैं तो अच्छे हैं, मगर ओवरऑल जो मैंने देखा कि जो कल बजट देखा, तो मैं एक्सपेक्ट ज़्यादा कर रहे थे। एक पैकेज, स्पेशल पैकेज हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, वो हमें नहीं मिला। जिस तरीके से बिहार को, जिस तरीके से बाकी मतलब स्टेट्स को मिला, तो उस तरीके से यहाँ पे नहीं मिला। मजीद साहब, इससे पहले भी आप एमएलए रह चुके हैं, तब जम्मू कश्मीर एक स्पेशल स्टेट हुआ करती थी, यहाँ पर 370 होता था, 35 हुआ करता था, लेकिन अब आप ऐसी यूटी में जो है एमएलए, क्या फर्क लग रहा है आपको? अभी फिलहाल 3 महीने का वक्त हो चुका है। अगर हम देखेंगे कि स्टेट में और यूटी में बहुत फर्क है, क्योंकि स्टेट में जो पावर होते हैं तो वो एक चीफ मिनिस्टर के पास ही होते हैं। आज यहाँ पे ड्यूअल पावर है, तो एलजी साहब आईएएस या बाकी आईपीएस जो अफसर हैं, उनकी ट्रांसफ़र, उनका उस पर कंट्रोल है। तो जो हमारे चीफ मिनिस्टर साहब है, उमर साहब है, लोगों ने उनको चुना है, लोगों ने हमें वोट दिया है, लोगों ने हर एक मतलब सेगमेंट में अपने अपने नुमाइंदों को चुना है। तो इसमें तो पावर्स वो होने चाहिए थी कि ताकि यहाँ पे कोई भेदभाव ना में हो जाए, और इसमें तो बेस्ट है कि स्टेट हुड हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इसी सेशन में ये मतलब ऐलान होगा कि स्टेट हुड जो है, जो वादा किया है हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, होम मिनिस्टर ने, कि स्टेट हुड वापस देंगी। तो हम एक्सपेक्ट करें कि वो हमें स्टेट हुड वापस देंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शंस भी है। सुप्रीम कोर्ट ने पहले ही डायरेक्शंस दी हुई है कि मतलब हम स्टेट हुड को एज सून एज पॉसिबल वापस किया जाए।
تو ہم ایکسپیکٹ کریں گے کہ واپس مل جائے گا, سارا کچھ ٹھیک ہو جائے گا. مجید صاحب آپ مجھے بتائیے کہ آپ نے جو جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ الیکشن سے پہلے وعدے کیے ہوئے ہیں, اگر جموں کشمیر یونین ٹیریٹری رہتی ہے, کیا آپ کو لگتا ہے وہ تمام وعدے کرنا آسان ہوگا آپ کے لیے؟ نہیں, دیکھو میں یہ کہوں گا کہ جو وعدے ہم نے کیا ہے, جو مطلب عمر صاحب نے مینیفیسٹو میں کیا ہے, سب سے پہلا وہاں پہ تھا کہ ہم یہ 2 لاکھ نوکریاں سال میں. نہیں, میں یہاں پہ آؤں گا نا, اسٹیٹ ہوڈ کو یا 370 یا 35A, اس کے لیے ہم نے تو ریزولوشن کیا. وہ پہلے ہی دن جب اسمبلی 4 دن کی اسمبلی تھی تو وہیں پہ ہم نے کر لیا. یہ ہمارا کام تھا کیونکہ ہم نے وعدہ کیا تھا لوگوں کے ساتھ کہ ہم یہ کریں گے, اور انشاءاللہ رحمان ابھی تو نہ ریجیکٹ ہوا ہے, گورنمنٹ آف انڈیا نے اس کو ریجیکٹ بھی نہیں کیا ہے, تو ابھی پاس بھی نہیں کیا ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ رحمان اس پر یہ غور کریں گے, کیونکہ جموں کشمیر جو تھا یہ مہاراجہ کے ٹائم میں ایک کنٹری ہوا کرتی تھی. لیکن 370 کا ریزولوشن تو PDP لیڈر وحید الرحمان پرا نے پیش کیا تھا, اس کے بعد نیشنل کانفرنس کو دوسرے دن لانا پڑا. نہیں, اس نے پیش نہیں کیا, تو اس نے کاغذ کی پرچی پر, میں وہاں پہ تھا, اس نے کاغذ کی پرچی وہاں پہ دے دی, ریزولوشن کرو. وہ صحیح وقت تھا وہ نہیں تھا پرچی پیش کرنے کا. نو, بالکل غلط ٹائم تھا. وہ اپنے آپ کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے میڈیا کے سامنے کرنا تھا اس کو. وہ تو ہے ہی کچھ بھی نہیں, اس نے وہ ڈرامہ بازی. تو پھر کیوں, جب ریزولوشن پاس ہوگا پھر PDP کے اور یہ انجینئر رشید کا بھائی سارے کیوں آ گئے عمر صاحب کو مبارکباد دینے کے لیے کہ آپ نے بہت اچھا کیا, آپ نے ماسٹر اسٹروک لگایا, آپ نے ریزولوشن لایا. وہ تو چاہتے ہی وہی تھے, تبھی انہوں نے مبارکباد دی. تو پھر اس کے بعد کیا کہا انہوں نے, جب وہاں سے نکلے وہ کیا چاہتے تھے؟ انہوں نے تو گند یہاں پہ کیا, انہوں نے تو سارا سسٹم یہاں پہ PDP اور BJP نہیں کیا. میں ایمانداری سے کہوں گا کہ اگر ہم ایمانداری سے دیکھیں گے تو یہاں پہ سب سے زیادہ بربادی حالات جو بنائے یہ تو PDP نے بنائے یہاں پہ. اگر انہوں نے وہاں پہ الائنس ان کے ساتھ نہیں کی ہوتی, ہماری بات سنی ہوتی 2014 میں, تو مجھے لگتا ہے کہ نہ 370 گیا ہوتا, نہ 35 گیا ہوتا, نہ اسٹیٹ ہوڈ گیا ہوتا. یہ جو بربادی ہے تو PDP کی وجہ سے. مجید صاحب, BJP لیڈر بار بار اپنی ریلیوں میں کہہ رہے تھے کہ الیکشن ہونے کے فوراً بعد ہم یہاں پر ریاست کا درجہ دے دیں گے. اب کیا وجہ ہے, کیوں جو ہے BJP ابھی بھی اسٹیٹ ہوڈ دینے سے جو ہے اتنا گھبرا رہی ہے یا پھر نہیں دے رہی ہے؟ نہیں, دیکھو ان کا ایکچولی ان کا یہ تھا کہ ہم اکثر وہ کہتے تھے 50 پار, تو وہ 50 پار کا انہوں نے جو ٹارگٹ بنایا تھا وہ پورا نہیں ہوا. ABC ٹیموں نے کام نہیں کیا کچھ؟ اچھا, ABC جتنے بھی ٹیمز تھے ان کے, انہوں نے 1 یا 2 یا 3 سیٹوں سے زیادہ لیا نہیں, تو وہ فیل ہو گئی. اب یہ کہتے کہ ہم کیسے یہاں پہ لوگوں کو اپنے ساتھ رکھ پائیں گے. وہ تو ان کا اپنا ہے کہ وہ ڈیلے ٹیکٹکس کر رہے ہیں, کتنی دیر کریں گے. یہ تو ان کو کرنا ہے. اسٹیٹ ہوڈ تو ٹھیک ہے, 370 یا 35 کے لیے ہم اسٹرگل کریں گے. دیٹ ول ٹیک سم ٹائم. ان کو 70 سال ہو گئے یہاں پہ ایبروگیشن کے لیے, میں بھی ہمیں 7 سال یا 10 سال یا 15 سال لگیں گے. اس کے لیے تو اسٹرگل کرنی ہے, مگر اسٹیٹ ہوڈ کو انہوں نے خود کہا کہ ہم اس کو ریسٹور کریں گے. یہ سپریم کورٹ کے ڈائریکشنز ہے. تو اس لیے یہ ڈیلے ٹیکٹکس اس لیے کر رہے ہیں کہ تاکہ ہم اپنے لوگوں کو سمجھائے, لوگ اس کے لیے تیار ہو جائے. کہیں تو کوئی, کیونکہ جموں مطلب اگر ہم دیکھا جائے سب سے زیادہ نقصان جو ہوا یہ جموں کے لوگوں کو ہوا. BJP کو دیا ووٹ, تو ان لوگوں نے پھر بھی BJP کو دیا. وہ کس طریقے سے دیا گاڑی, شاید کانگریس کو یہاں پہ کمپین چلانی نہیں آئی. تو مجھے لگتا ہے ایسا, اگر انہوں نے کمپین چلائی ہوتی تو ایسا تو نہیں ہوتا. کیا مجید صاحب IAS آفیسر جو ہے ابھی بیوروکریٹک سیٹ اپ سے باہر نکلے ہیں یا پھر ابھی اسی ماحول میں چل رہے ہیں؟ دیکھو ایک بات ہے, کئی افسر لوگ جو ہے, مطلب میں کسی افسر کو فون کرتا ہوں, IAS یا IPS افسر کو, میں ریسپانڈ تو ٹھیک ٹھاک دیتے ہیں, اچھی ایسی بات نہیں ہے. پہلے تو مطلب KS افسر تک ہمارا فون نہیں اٹھاتا تھا, تو آج مجھے لگتا ہے کہ ٹھیک ٹھاک ریسپانس ہے, اچھا ہے. مطلب جہاں پہ بھی ہمارے کام ہوتے تو کام ہمارے ہو جاتے ہیں, ایسا نہیں ہے. مجید صاحب, آپ کا ایک ممبر پارلیمنٹ ہے آغا روح اللہ صاحب, ان کے ساتھ کافی زیادہ کچھ اختلافات دیکھنے کو مل رہے ہیں. ان سے کہا جا رہا ہے کہ آپ پارلیمنٹ میں ریاست کے درجے کی بحالی کی بات کیجیے, وہ کہہ رہے ہیں نہیں جی میں 370 کی بات کروں گی. یہ اختلافات کیوں بڑھ گئے اتنے آغا روح اللہ صاحب؟ دیکھو آغا روح اللہ صاحب جو ہے وہ ہمارے پارلیمنٹ کے ممبر ہیں, وہ ہماری پارٹی کے ایک مطلب بیسک ممبر ہے. ایسا نہیں ہے کہ اختلافات ہیں. ہاں رائے ہو, جس طریقے سے میں نے ابھی کہا کہ میری ذاتی رائے ہے بجٹ کے بارے میں, اسی طریقے سے اس کا بھی اپنا ہے مطلب موقف کہ نہیں جی ہمیں ان چیزوں کے لیے لڑنا چاہیے. اب دیکھو نا, وہ
थोड़ा सा मतलब वो जवान है, तरीका जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, तो वो मतलब इंशाल्लाह रहमान वो तो सारा ठीक मुझे हो साहब गया। का ओपन मैच के उन नौजवानों के लिए क्या मतलब सोच रखते हैं आपके, उनके साथ नाइंसाफी हो रही है? नाइंसाफी बिल्कुल नाइंसाफी है उमर, मतलब ये तो पहले से हम कह रहे हैं ये नाइंसाफी है। हाँ अब ठीक करना है इनको, जो पहाड़ी लोग हैं, जो मतलब गुजर है या बाकी लोग हैं, तो उनको तो ठीक है, हम नहीं कहते कि उन खुदा ना खास्ता उनको छीन लो इनसे ना, हम कहते कि हमारे साथ भी इंसाफ करो। जो ओपन मेरिट के बच्चे हैं, कैसे होगा? होगा क्यों नहीं होगा, टेबल पे बैठ के होगा, अपनी कमेटी बनाई हुई है, ये होगा, बिल्कुल होगा, इंशाल्लाह रहमान होगा। उनको भी समझ आएगा कि इन बच्चों के साथ नाइंसाफी है। हमारा बच्चा जो है वो आज ओपन मेरिट में इतनी मेहनत करता है तो फिर मतलब उसका गला घोट दिया जाता है, तो ऐसा नहीं। आखिर में आपसे जानना चाहूंगा मैं, क्या उम्मीद है आपको, कब तक जो है जम्मू कश्मीर में रियासत का दर्जा बहाल किया जाएगा? मुझे लगता है कि इसी सेशन में मार्च से पहले आई थिंक मार्च से पहले ये हो जाएगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब्दुल मजीद लारमी साहब हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद थे, मुख्तलिफ मसला पर इन्होंने जो है वो बातचीत की। अब देखना ये जरूर होगा कि जम्मू कश्मीर के लोगों को भी इंतजार है और नेशनल कॉन्फ्रेंस की हुकूमत को भी इंतजार है कि जम्मू कश्मीर में रियासत का दर्जा जो है वो जल्द से जल्द बहाल किया जाए, क्योंकि यहाँ पर दोहरी हुक्मरानी जो है वो जम्मू कश्मीर के लिए नुकसानदेह है। ये उमर अब्दुल्ला ने भी कई बार कहा है। अब इंतजार है कि आखिर कब तक मरकज की भाजपा हुकूमत जम्मू कश्मीर में रियासत का दर्जा बहाल करती है।